बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं मोमिना साजिद और मैं हूं तहसीन यूसुफ। नजर डालेंगे अब तक की अहम और ताज़ा तरीन खबरों पर। खबर शामिल करते हैं कसूर से, जहां खड़िया खास अड्डा की मेन शाहराह तालाब का मंजर पेश करने लग गई। बारिश और सेवरेज के पानी में एम्बुलेंस भी फंस गई। एम्बुलेंस में मरीज तड़पता और सिसकता रहा। लोगों ने अपनी मदद आप के तहत फंसी एम्बुलेंस को बाहर निकाला। मेन खड़िया अड्डा से गुजरने वाली हजारों गाड़ियों की आमदोरफ्त मुतासिर। इलाका मकीनों ताजरों की हड़ताल के बावजूद रोड तामीर ना हो सका। रावलपिंडी का ख्वाजा सिरा इलेक्शन लड़ने के लिए शेख रशीद के मुकाबले में सामने आ गया। ट्रांसजेंडर की सदर सबा गुल ने साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद के मुकाबले में इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया। उनका कहना है, हम हर सूरत पर शेख रशीद के खिलाफ इलेक्शन लड़ेंगे। इस हवाले से मजीद बात करते हैं ब्यूरो चीफ A1 टीवी रावलपिंडी बशीर मलिक से। जी बशीर, बताइए। इस दफ़ा इन्होंने ऐलान कर दिया शेख रशीद के मुकाबले में इलेक्शन लड़ने का। इस हवाले से मज़ीद बात करते हैं उनसे। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जब इंसान हद से गुजर जाता है, 76-77 साल हो गया पाकिस्तान बने हुए, यानी कि किसी ने भी ख्वाजा सरान कम्युनिटी के ऊपर तवज्जो नहीं दी। इंसान है, हमारे भी हकूक़ हैं, हमें भी भूख लगती है, हमें भी प्यास लगती है, हमें भी रहाइश की ज़रूरत है, हमें भी डॉक्टर की ज़रूरत है। जब गवर्नमेंट के सियासी लोग हमारे ऊपर तवज्जो न दें, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ना दे, एजेंसियाँ ना दें, पाक आर्मी ना दे, फिर हम कहाँ जाएंगे। तो सारी बात है, यानी कि जब इनके साथ हम टक्कर लेंगे, इनकी वोटों का मसला बनेगा, तो इंशाल्लाह मैं खुले आम सरेआम ऐलान करती हूँ, अगर मैं नहीं खड़ी हुई तो मेरा स्टूडेंट ज़रूर इनके मुकाबले में हम खड़ा करेंगे और अपने हकूक़ की बात मनवाएंगे। पार्लियामेंट हाउस तक जाएंगे। यहाँ पार्लियामेंट हाउस दूर की बात है, यानी कि हमें दरवाजे से बाहर निकलने का भी हुक्म नहीं दिया गया, क्योंकि ना हम बिज़नेस करते हैं तब हमें छेड़ाछाड़ी होती है। अगर हम किसी पार्टी में अपनी रोज़ी रोटी के लिए जाते हैं, वहाँ हमें थ्रेड मिलते हैं। 3469 जिस वक्त मेरे ट्रांसजेंडर कत्ल किए गए थे, इस गवर्नमेंट ने क्यों नहीं इंसाफ दिलाया। गवर्नमेंट को चाहिए इंसाफ दिलाना। आम पाकिस्तान की शहरियों की तरह हम भी एक पाकिस्तान के आम शहरी भी हैं और एक सच्चे और सुच्चे इंसान भी हैं। पाकिस्तान का शहरी बनना कोई दूसरी बात नहीं। कोई भी दूसरे मुल्क का आकर अपना कार्ड बनाकर वो पाकिस्तान का नेशनलिटी और पाकिस्तान का शहरी बन सकता है। अगर पाकिस्तान के पैदा होने वाले कई नस्लों तक, यानी कि यहाँ मैं इसी पाकिस्तान की शहरी थी, मगर मैं अपने आप को पाकिस्तान का शहरी नहीं, एक इंसान कहलाना चाहती हूँ। जो इंसानियत मेरे पाकिस्तान के सियासी लोगों के अंदर नहीं, वो अपनी ज़मीर को नहीं छोड़ रहे, वो अपने हना को छोड़ नहीं रहे। यानी कि बिजलियों के बिल, गैस के बिल, हर तरह की, यानी कि मेरी कम्युनिटी का हर गरीब तबका यानी कि वो टैक्स भर रहा है। अब मेरा टैक्स बिल था बिजली का, यानी कि 10,000, मैंने 82,000 रुपया वो टैक्स किस चीज़ का है, वो बिल भी मैं सामने ला सकती हूँ, तमाम चीज़ें सामने ला सकती हूँ। यानी कि कपड़ा जुती से लेकर खाने पीने की हर चीज़ तक हम अज़ाब में फंसे हुए। मेरा ऐलान है, इंशाल्लाह हम ज़रूर इलेक्शन लड़ेंगे और टक्कर से लड़ेंगे शेख रशीद के साथ। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना, उन्होंने सबा गुल का कहना है हमारी कम्युनिटी के आगे इस वक्त अब एक ही आवाज़ है, इस दफ़ा हमने शेख रशीद के मुकाबले में इलेक्शन लड़ना है। कैमरामैन हमजादी के साथ बशीर मलिक, A1 न्यूज़ रावलपिंडी। कोट चट्टा थाना दरख्वास्त जमाल खान की हदूद में गुज़िश्ता 7-8 दिन पहले 10 से 12 मुसल्लह अफराद का रात की तारीकी में नवा जनूबी के रहायशी अब्दुल करीम नामी शख्स के घर पर दावा। अब्दुल करीम को जोदोकप करके जख्मी करने के बाद 2 बच्चों की मां को अगवा कर लिया। शोर शराबा और वावेला करने पर हमसाये और रिश्तेदार मौका पर पहुंचे। उन्होंने वाक़े की इत्तला थाना दरख्वास्त जमाल खान में दी, जिसके बाद पुलिस मौका पर पहुंच गई और मजरूब को डॉकेट देने के बाद RHC कादराबाद भेज दिया। इसी हवाले से मजीद जानते हैं कोट चट्टा से नुमाइंदा A1 टीवी मीर औरंगजेब से। जी औरंगजेब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ तहसील कोट चट्टा के नवाई इलाका दरख्वास्त जमाल खान कादराबाद हॉस्पिटल में, जहाँ पर मेरे साथ एक अब्दुल मालिक नामी शख्स मौजूद है, जिसके साथ 8 दिन पहले कुछ बंदों ने, 8 से मेरे ख्याल में 10 से 20 बंदों ने आके धावा बोला। इस पे मेरे ख्याल में 2 फायर भी किए हैं। आइए उनसे उनका मौके पर हैं। जी कौन लोग क्यों धावा बोले? पहले को तनाज़ा है औरत चाहती है, औरत को हुक्म से ब्याह रिश्वत ले बिले इंक्वायरी किया, इंक्वायरी ले वजह उठा गया
उठो को यू को जाकर पूरा गुंडा कर दी कराऊंगी सारा को देता हूँ मैं उठो को आजा इंक्वायरी को बिरा प्यादरी सारी नहीं की जो कि बेटी में तो बोला कि अभी निकलियान की मैं लगे ना तो सब उसको घर पता लग से हमें जो पता है ना निकल गए बच्चे उन्हें याद की नहीं ऐसा पिला सा आसरा कार्य में रास्ते साधन ना करे तो क्या होला ये तो गुंडा कर दी उठो को ना रवाना थी तकरीबन वो नूरा लंक ने दे बजा रहे फोन निकल बचे तो दुकान की दुकान दे बचे साको मारे ने पैसे चाहते हैं सामान लूटे ने या कुकड़ी ना फारे ना वो चाहते हैं लोग ये सारे बोला जी इन्हें फ़ोन पे मैं आ गया मैं आके जो पूछे ना जो कल अभी बंदे कराने आगे बात करना पूछे बस जी डांस सोटे शुरू थी शरीफ जी सामना था सीधे सीधे सामने में फैर मारे से ब्रेस्ट मारे थी मेरी देखो ये लत्ते लगे भाई ये सिर लकड़ी छोटे उठे थे मुझे थे मैं कोई होश हो गया फेंक थे काल की तरह पुलिस आ जाता पुलिस जी चाहते पुलिस जो होती भला भला वो मैं कुछ डाले दिए पाते जख्मी हूँ भला मेरे बच्चे बेड़ कर जिला पहुँचे मैं पिटे ना रह गया इतना वो मैं नफरी करनी मोरूँगा तय कुछ कितने बचाऊँ उनका तो कम मेरे को अस्पताल थे अस्पताल इंतजाम आपके साथ को ताउन कर रही है, आपका इलाज ठीक तरह से हो रहा है? एक बोतल लगी नहीं टीका लाए। कराची गुलशन मेहमार सेक्टर Z6 में सीवरेज के संगीन मसाइल और सफाई सुथराई के नाकस इंतजामात के खिलाफ PSP की जानिब से एहतजाजी कैंप कायम कर दी गई। इस मौका पर पाक सरजमीन के रहनुमा मोहम्मद राहिल खान, मोहम्मद शाकिर, खान सत्तार बुगटी, तंजीमुल फलाह गुलशन मेहमार के रहनुमा एहसन अली और दीगर ने A1 TV से बात करते हुए कहा कि गुलशन मेहमार में मसाइल बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। इसी हवाले से देखते हैं कराची से नुमाइंदा A1 TV नबी बख्श खास खली की इस रिपोर्ट में। कराची गुलशन मेहमार सेक्टर Z6 में सीवरेज के संगीन मसाइल और सफाई सुथराई के नाक़्स इंतजामात के खिलाफ PSP की जानिब से एहतजाजी कैंप कायम कर दी गई। उस मौके पर पाक सरजमीन के रहनुमा मोहम्मद राहिल खान, मोहम्मद शाकिर, खान सत्तार बुगटी, तंजीम अल फलाह कि गुलशन मेहमार के रहनुमा एहसन अली और दीगर ने A1 TV से बात करते हुए कहा कि गुलशन मेहमार में ये एहतजाजी कैंप लगाने का मकसद ये है कि यहाँ पर आवाम बेसिकली बेजार हो चुकी है। बहुत सारे लोग, बहुत सारी NGOs, बहुत सारी सियासी तंजीमें आती हैं, लोगों की दाद रसाई सुनती हैं और उसके बाद गायब हो जाती हैं। लेकिन इस दफ़ा ऐसा नहीं हुआ। हमने 3 दिन पहले, 4 दिन पहले जो इंतजामिया को अल्टीमेटम दिया था उसका टाइम भी खत्म हो। इंतजामिया का ये हमेशा से हरबा रहा है कि जो 1 दिन का काम होता है उसको 10 दिनों पे लेकर जाते हैं, जो 10 दिन का काम होता है वो 1 महीने पे जाता है। तो हमारा यहाँ पर बैठने का मकसद सिर्फ Z6 के रिहायशियों को ये बावर करवाना है कि हम तब तक आप लोगों के साथ खड़े हुए हैं जब तक आखिरी गली का पानी और उसकी सफाई नहीं हो जाती प्रॉपर तरीके से, तब तक हम लोग आपके साथ। इंतजामिया से काफ़ी अरसे तक बात करी है, तकरीबन 10, 12, 15 दिन तक बात करी है कि यहाँ का कचरा और यहाँ के जो चीज़ है ये सफ़ा कर लें, हटा लें। मेहमान इंतजामिया जो है टाइम पे टाइम दी जा रही है, तारीख पे तारीख दी जा रही है, मगर अभी तक यहाँ पर कचरे भरे पड़े हुए हैं। गलियों के अंदर जो है गटर उबले पड़े हुए हैं और ये गटर ऐसे उबले हुए हैं कि यहाँ पर मच्छरों की इतनी बहुतात है कि एक मरतबा आप निकल के जाएंगे तो मेरे ख्याल में कोई सा भी मच्छर नहीं छोड़ेंगे आपका। जनाब राहिल खान साहब ने एक आवाज़ लगाई है। इस वक्त जो सूरत हाल है आप सबके सामने है, किसी को कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जितने मकीन हैं, जितने यहाँ पे साकिनीन हैं, गुलशन मेहमार हैं, बेहद परेशान हैं। ख़ास तौर पर जो सीवरेज के मामलात हैं, ख़ास तौर पे जो बारिश के बाद जो पानी के मामलात हैं, इस हवाले से ना सिर्फ Z6 बल्कि दूसरे गुलशन मेहमार के मुताद्दिद इलाके इस वक्त बहुत परेशानी के। मेहमार के सेक्टर Z6 में आज 25 से 30 दिन हो चुके हैं। हर घर के सामने, हर गली में पानी का और सीवरेज के जो लाइनें हैं वो आपस में मिल चुकी हैं। लोगों के घर के अंदर पानी के टैंक के अंदर गंदा पानी, गटर का पानी मिक्स हो रहा है। पिछले 1 माह से जो बारिश जारी है, बारिश जो है बाइस रहमत होती है, मगर मेहमार इंतज़ामिया की नाअहली के बाइस अहलियाने गुलशन मेहमार और बिलखुसूस सेक्टर Z6 जिस वक्त हम लोग यहाँ मौजूद हैं, उनके लिए ये बारिश पिछले 1 माह से बाइस ज़हमत बनी हुई है। इस सेक्टर की कोई गली ऐसी नहीं है जहाँ पे सीवरेज का पानी खड़ा हो। यहाँ तक कि जो
پینے کا پانی ہے اس میں بھی گٹر کے پانی کی آمیزش ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے رہائشی بہت پریشان۔ انہوں نے کہا کہ وہ اپنا احتجاج تب تک جاری رکھیں گے جب تک Z6 سے پانی کی نکاسی کا عمل مکمل نہیں کیا جائے۔ سجاول میں 4 روز قبل قتل ہونے والے صدوق شیخ کا مقدمہ درج نہ ہونے کے خلاف ورثا اور شہریوں نے مین نیشنل ہائی وے بلاک کر دیا۔ ٹائروں کو آگ لگا کر دونوں اطراف سے روڈ کو مکمل طور پر بند کر دیا۔ روڈ بند ہونے کی وجہ سے دونوں اطراف سے سینکڑوں گاڑیاں جمع ہو گئی۔ ورثا کا کہنا تھا کہ 3 روز قبل ہمارا نوجوان قتل کیا گیا ہے، پولیس کیس لینے کے لیے تیار نہیں۔ علاقہ مکینوں نے کہا کہ اس سے قبل سجاود میں 2 قتل ہو چکے ہیں، پولیس نے ان کا مقدمہ بھی درج نہیں کیا۔ صدوق شیخ نے قتل میں ملوث 62 لوگ ملوث ہیں۔ 4 گھنٹے گزرنے کے بعد پولیس کا 4 رکنی وفد مذاکرات کے لیے دھرنے میں پہنچ گیا۔ وفد میں ڈی ایس پی سجاول، ڈی ایس پی میرپور بٹھیرو، SHO چوہر جمالی شامل۔ 1 گھنٹے بات چیت کے بعد مذاکرات کامیاب ہو گئے۔ پولیس قتل کا مقدمہ لینے کے لیے تیار ہو گئی۔ 3 دن قبل سجاول کے پمپ پر پراسرار طور پر صدوق شیخ کی لاش ملی تھی۔ مقدمہ 4 افراد پر دائر ہوگا۔ ورثا نے دھرنا ختم کر دیا۔ دادو کے سندھو دریا میں پانی کے دباؤ بڑھنے سے دادو کے کچے علاقے میں سیلاب کی صورتحال برقرار۔ کوریجو برادری، جتوئی برادری، چانڈیا سمیت 20 سے زائد گاؤں سیلاب میں ڈوب گئے۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے اصغر خان ملا کی اس رپورٹ میں۔ جی اصغر بتائیے گا۔ ناظرین، میں ابھی موجود ہوں دادو کے کچے کے علاقے میں۔ یہاں میرا کیمرہ مین دکھا سکے تو یہاں جو سالانہ سیلاب آتا ہے کچے کے علاقے میں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں سیلاب کی وجہ سے پانی ہی پانی نظر آ رہا ہے۔ یہ میرے کیمرہ میں دکھا سکے تو یہ سامنے گاؤں ہے، یہاں پر 20 سے زیادہ گاؤں پانی میں ڈوب چکے ہیں اور یہاں کے شہریوں کو آنے جانے میں گاؤں والوں کو سخت تکلیف ہے۔ اس سیلاب کی وجہ سے ہزاروں لاکھوں ایکڑ زمین پر جو فصل تھا وہ تباہ اور برباد ہو گیا ہے۔ آبادکاروں کو کروڑوں اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے۔ یہاں پر ابھی تک ضلع انتظامیہ نہیں پہنچی ہے، نہیں کوئی یہاں سسٹم کیا ہے کہ یہاں جو گاؤں کے لوگ ہیں یہاں پانی سے ان کو نکالنے کے لیے یا ان کی آمد و رفت کے لیے کشتیاں وغیرہ یہاں فراہم نہیں کی ہے۔ یہاں کچھ لوگ موجود ہیں، اب ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہو یہ جو سیلاب آیا ہوا ہے کسی نے آج تک ہمارے پاس نہیں آئے ہیں۔ ادھر بہت لوگ پھنسے ہوئے ہیں پانی میں، بہت لوگ ادھر رہتے ہیں، بہت قومیں ادھر رہتے ہیں۔ تقریباً کورے جو ہیں، مستوئی ہیں، چانڈیو ہیں، جتوئی ہیں اور سولنکیوں ہیں، بڑے بڑے گاؤں ہیں۔ کوئی بھی نمائندہ آج تک ہمارے پاس نہیں آیا ہوا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہو یہ لوگ اپنی مدد خود کر رہے ہیں، نہ کشتی ہے نہ کوئی نمائندہ ایسا آیا ہے۔ ہم اعلیٰ افسروں کو اور جو CM سندھ کو اپیل کرتے ہیں آئیں ادھر ہماری مدد کریں، جو بہت غریب لوگ ہیں بیچارے پھنسے ہوئے ہیں۔ یہ جو پانی ہے رات تو بہت زیادہ پانی آیا ہوا ہے، پیچھے بتا رہے ہیں تو پانی کم ہے مگر ادھر بہت زیادہ ہے۔ جی ناظرین، یہاں سیلاب میں موجود ایک گاؤں کے لڑکے سے ہم نے پوچھا تو اس نے کہا کہ یہاں کوئی بھی حکومت کی طرف سے امداد فراہم نہیں کی گئی، ہر طرف پانی ہی پانی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 20 سے زیادہ گاؤں اس پانی کے نیچے آ گئے ہیں اور حکومت کی طرف سے نہ ہی لوگوں کو کشتی فراہم کی گئی ہے، نہ ہی کوئی اور مدد کی گئی ہے۔ ٹی وی دادو ڈسٹرکٹ رپورٹر اصغر خان ملا۔ ٹھٹھا میں 5 سالوں سے ریٹائرڈ ملازمین کو ریٹائرمنٹ کی رقم نہ ملنے اور حاضر سروس ملازمین کو انکریمنٹ نہ ملنے کے خلاف میونسپل کمیٹی ٹھٹھا کے ملازمین کی ٹھٹھا میں ہڑتال، جبکہ ضلع میں وزیر اعلیٰ سندھ کے 2 مشیر ہیں مگر وہ ملازمین کی کوئی مدد نہیں کرتے، جس کی وجہ سے ملازمین سخت پریشانی کا شکار ہیں۔ میونسپل کمیٹی ٹھٹھا کے ملازم اتحاد کے رہنما عنایت شاہ منارٹی ونگ کے رہنما دریانومل نے کہا کہ سید عنایت شاہ نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا کہ بلدیاتی ملازمین کے بنیادی مسائل فوری حل کرائے جائیں۔ اگر 7 دن کے اندر ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوا تو احتجاجاً ہم کام بند کر دیں گے۔ جیکب آباد تھانہ مولادات کی حدود گاؤں میوں خان کھوسوں میں گھریلو تنازع پر مبینہ طور پر
شوہر گہرام عرف لیاقت کھوسو نے اپنی 27 سالہ بیوی وحیدہ بنت محمد ایوب کھوسو پر پسٹل سے فائرنگ اور تیز دھار آلات سے وار کر کے زخمی کر دیا۔ پولیس کو فوراً اطلاع ملتے ہی موقع واردات پر پہنچ کر زخمی خاتون وحیدہ بنت محمد ایوب کھوسو کو سول ہسپتال جیکب آباد منتقل کیا، جبکہ فرسٹ ایڈ دی گئی، جس کے حالت تفتیشناک ہونے کے باعث لاڑکانہ ڈویژنل سول ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ملزم موقع واردات سے فرار ہونے میں کامیاب، جبکہ ملزم کی گرفتاری کے لیے جگہ جگہ پر چھاپے مارے جا رہے ہیں اور پولیس کی جانب سے ملزم کے خلاف علاقے میں سرچ آپریشن جاری۔ کوٹلی ستیا میں بانی اور سیپا سالار عالمی تحریک ختم نبوت صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی زیر صدارت اور زیر سرپرستی دربار عالیہ بلاوڑہ شریف میں محرم الحرام کی ماہانہ 11ویں شریف اور عظیم الشان شہدائے کربلا کانفرنس منعقد ہوئی، جس میں دربار عالیہ بلاوڑہ شریف کے خادمین، عقیدت مند، زائرین، اولیاء کرام کے چاہنے والوں نے شرکت کی اور شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا۔ مزید اسی حوالے سے جانتے ہیں نمائندہ A1 ٹی وی نوید ستی سے۔ جی نوید، آگاہ کیجیے گا۔ بانی و سپہ سالار عالمی تحریک ختم نبوت صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی زیر صدارت و زیر سرپرستی دربار عالیہ بلاوڑہ شریف میں محرم الحرام کی ماہانہ 11ویں شریف و عظیم الشان شہدائے کربلا کانفرنس منعقد ہوئی، جس میں دربار عالیہ بلاوڑہ شریف کے خادمین، عقیدت مندوں، ظاہرین و اولیاء کرام کے چاہنے والوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کرنے آئے حضور غوث پاک سرکار جی کی 11ویں شریف پر آنے والوں کی لنگر غوثیہ سے خاطر تواضع کی گئی۔ آنے والے ظاہرین درود و پاک اور تلاوت کلام پاک میں مصروف رہے۔ بعد نماز عصر آنے والے ظاہرین کی جانب سے قرآن خوانی اور درود پاک کا نذرانہ شہدائے کربلا کی بارگاہ میں پیش کیا گیا۔ صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار جب سٹیج پر جلوہ گر ہوئے تو جم غفیر کی بڑی تعداد میں ظاہرین نے تاجدار ختم نبوت زندہ باد کے نعروں کے ساتھ سرکار جی کا والہانہ استقبال کیا۔ سپہ سالار عقیدہ تاجدار ختم نبوت صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے اپنے پیغام میں کہا کہ واقعہ کربلا دراصل وفا کی وہ داستان ہے جو نہ اس سے پہلے کوئی رقم کر سکا اور نہ ہی کوئی اس واقعے کے بعد ایسی وفا نبھا سکتا ہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے ہر قسم کی قربانی پیش کر دی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت پر کوئی آنچ نہیں آنے دی۔ یہی سبق دربار عالیہ بلاوڑہ شریف میں سکھایا جاتا ہے کہ وفاؤں کا بدلہ وفاؤں سے ملتا ہے اور وفا کرنے والے حسینی ہوتے ہیں۔ کانفرنس کے اختتام پر سرکار جی نے آنے والے ظاہرین کو خصوصی دم فرمایا۔ صلاۃ و سلام کے بعد ملک پاکستان کی ترقی، اسلام کی سربلندی اور دنیا بھر میں بیماروں اور پریشان حال لوگوں کے لیے خصوصی دعا فرمائی، جس کے بعد سرکار جی نے حسب معمول آنے والے ظاہرین سے فرداً ملاقات بھی فرمائی۔ رخ کرتے ہیں بھکر کا، جہاں ڈپٹی کمشنر خرم شہزاد کا سبزی اور فروٹ منڈی کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر خرم شہزاد نے سبزی اور پھلوں کی آکشن کا عمل اپنی نگرانی میں مکمل کروایا۔ عوام الناس کو سستے داموں سبزیوں اور پھلوں کی دستیابی یقینی بنانے کے لیے بھرپور اقدامات اٹھائیں گے۔ مارکیٹ کمیٹی عام آدمی کی قوت خرید کو سامنے رکھ کر سبزیوں اور پھلوں کے سرکاری نرخوں کا تعین کرے۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ عام مارکیٹ میں سبزیوں اور پھلوں کی سرکاری نرخوں میں دستیابی یقینی بنانے کے لیے مارکیٹ انسپیکشن کے عمل کو مزید تیز رفتار بنائیں۔ شہداد کوٹ میں سیلرا اتحاد کی جانب سے کوٹو موٹو چوک پر ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا کر قیصرانی برادری کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ اس موقع پر سیلرا اتحاد کی رہنما ذوالفقار سیلرو، کامریڈ غلام سرور سیلرو، شاہد سیلرو اور دیگر کا کہنا تھا کہ بن قاسم ملیر میں سیلرا برادری کے لوگوں کو قیصرانی برادری کے لوگ موتمار دھمکیاں دے رہے ہیں اور ان کی زمینوں پر ناجائز قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے SSP ملیر، IG سندھ اور اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا کہ سیلرا برادری کو قیصرانی برادری کے ظلم سے بچایا جائے اور سیلرا برادری کو تحفظ دیا جائے۔ احمد پور شرکیہ کے نواحی علاقے خیر پور ڈھا میں بارش کا کھڑا ہونے والا پانی 2 بچوں کی جان لے گیا۔ بچے کھیلتے ہوئے گہرے گڑھے میں گر گئے، دونوں بچے جاں بحق ہو گئے۔ ورثاء نے اپنی مدد آپ کے تحت بچوں کو پانی سے باہر نکالا۔ بچوں کی شناخت محمد فراز اور سمینہ کے نام سے ہوئی۔ گھر میں کہرام مچ گیا، والدین غم سے نڈھال۔
थाना जलालपुर भटिया की हुदूद में थाना से चंद गज के फासले पर वाक़ई रांझा कमीशन शॉप पर दिन दहाड़े डकैती की वारदात। मोटरसाइकिल सवार 3 डाकू असलहे के जोर पर लूट मारकर राइस डीलर बशीर अहमद रांझा के मज़ाहमत करने पर सीधी फायरिंग कर दी। गोली लगने से ताजर बशीर अहमद रांझा शदीद जख्मी हो गए। डाकू मौका से फरार हो गए, जबकि जख्मी को फौरी तौर पर दही मरकज़ सेहत जलालपुर भटिया मुंतकिल कर दिया गया, जहां पर जख्मी का इलाज मौलजा जारी है। डकैती की वीडियो A1 टीवी ने हासिल कर ली। पुलिस ने मौका पर पहुंचकर तफ्तीश शुरू कर दी। दिन दहाड़े डकैती के वारदात पर इलाका में खौफो हिरास फैल गया। शहरियों और ताजर बरादरी ने DPO हाफिजाबाद सरदार मोहरान खान से नोटिस लेकर तहफ़्फ़ुज़ की अपील कर दी। A1 टीवी से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 टीवी।